अस्सलाम वालेकुम। आप सबके साथ आपकी होस्ट अस्मा तौहीद हाजिर है। जनाब, दिल की बातें अस्मा के साथ, ये चीज़ इसने मुझे बहुत ज़्यादा अपील किया। होपफुली आपको भी बहुत ज़्यादा अपील किया होगा और आपके दिल में भी अपनी बहुत सारी दिल की बातें करने के लिए आ चुके होंगे। टैलेंट के तमाम देखने वालों को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम और बहुत बहुत शुक्रिया आपके कमेंट्स का भी, आपकी बातों का भी। आज जो दिल की बातें मैं आपसे करना चाहती हूँ, उम्मीद है कि वही बातें आपके दिल में भी होंगी। भाई, इंसान की ज़िंदगी परेशानियों से भरी हुई है, लेकिन इसके साथ साथ बहुत सारी चीज़ें ऐसी भी हैं जो आपकी लाइफ में खूबसूरत हैं और अच्छी हैं और आप कामयाबियाँ भी हासिल करते हैं। ऐसा होता है ना। लेकिन इन तमाम डिप्रेशन, इन तमाम एंजाइटीज़ का एक हल भी होता है और वो ये होता है कि आपके पास आपका कोई एक अच्छा सा दोस्त हो। फ़ी ज़माना तो वैसे आप ये बात ज़रूर कहेंगे कि भाई अस्मा, बात ये है कि हम दिल की बातें किससे कहें। जनाब, हम आपके साथ मौजूद हैं और आपके दिल की बातें सुनने के लिए भी तैयार हैं। अपनी तमाम बातें आप हमें कमेंट्स में लिख सकते हैं। यहाँ टैलेंट का जो चैनल है ये आप ही के लिए है और इसमें हमने बहुत सारी चीज़ें इसलिए आपके लिए रखी हैं ताकि हम ना सिर्फ हमारे साथ दिल की बातें कर सकें बल्कि एक दूसरे को भी जान सकें। तो जनाब, बात हो रही थी कि दिल की कोई बात अगर आपने किसी से कहनी हो तो कोई ऐसा दोस्त ज़रूर होना चाहिए जो कि आपकी बात सुने, समझे। आपको पता है कि अब्रॉड में क्या होता है, वहाँ पर मुख्तलिफ़ किस्म के प्रोफेशनल्स होते हैं जो कि इस किस्म की बातें सुनते हैं, उनको मशवरे देते हैं और अगर कुछ नहीं भी कहते तो क्या करते हैं, वो उनकी बातें गौर से सुनते हैं और उनको एक तरह से दिल हल्का हो जाता है। हमारे यहाँ इधर की उधर करने वाले लोग बहुत होते हैं। बहुत सारी मोहल्ले में आंटियाँ होती हैं, खालाएँ होती हैं और बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जो कि इधर की उधर पूरे घरों में फैलाते फिरते हैं। इसलिए कभी भी अपने दिल की बात किसी ऐसे शख्स से ना कहें जो कि डिज़र्व ना करता हो, जो कि इतना अच्छा ना हो, जो कि गॉसिप्स करता हो। पीठ पीछे बुराई करना, इधर की उधर करना वैसे तो हमारे इस्लाम में भी बहुत बुरा समझा जाता है, इखलाकियात में, एथिक्स में भी बहुत बुरा समझा जाता है। लेकिन लोग फ़ी ज़माना, जिसे मैं अभी थोड़ी देर पहले कह रही थी, हम लोगों को किस तरह जानें और समझें। हर किसी पे अंधा भरोसा नहीं करें। उस शख्स पे करें जिसको आप अच्छी तरह जानते हैं, कई सालों से जानते हैं, जिसके साथ आपने खाया है, रहे हैं, वक्त गुजारा है, जिसके साथ सफ़र किया है। ऐसे तमाम लोगों पर आप एतबार कर सकते हैं। उसके बाद जिससे आपका दिल मिलता हो, आपका दिल क्लिक करता हो। किसी की पर्सनालिटी ऐसी होती है कि वो हमदर्द, गमगुसार होता है। इसके अलावा जो आपके दिल की बात अपने दिल में रख सके, अपने आप को समझा सके कि वो आपके लिए हमदर्द है। इसके अलावा क्या होता है, आप अपनी डायरी भी बना सकते हैं, जर्नलिंग कर सकते हैं, जिसमें अपने दिल की बातें लिखें, अपने आप से मुकालमा करें, अपने आप से पूछें कि मैंने आज ये किया था, मुझे ऐसा करना चाहिए था, नहीं करना चाहिए था। घर में अक्सर बड़े बुज़ुर्ग होते हैं, उनसे भी किसी बात में मशवरा कर लेना चाहिए। लेकिन अगर आप घर वालों के साथ अपनी बातों को शेयर नहीं करना चाहते या अगर आप किसी अपने दोस्त से भी शेयर करना नहीं चाहते तो आपके लिए ये है कि आप डायरी लिखा करें, डायरी में अपनी बातें लिखें। और फिर उसके बाद एक और बात भी हो सकती है, अगर आपको कोई नहीं मिलता तो हम आपके साथ मौजूद हैं। आप मुझसे अपनी दिल की बातें कर सकते हैं, कमेंट्स में लिख सकते हैं और जहाँ तक हो सकेगा उस बारे में हम आपको मुफीद और अच्छा और जिसे कहना चाहिए ना कि बड़ा बेहतरीन किस्म का मशवरा देने की कोशिश भी करेंगे और फिर आप हमें जो है वो आपका दिल भी हल्का हो जाएगा। अच्छा, कुछ दिल की बातें ऐसी होती हैं जो कि आप अपने अंदर रख कर घुटते रहते हैं। किसी का ब्रेकअप हो जाता है, किसी की शादी ख़त्म हो जाती है, किसी की कोई नई दोस्त मिल जाती है, वो भी खुशी में सबको इंसान का दिल चाहता है कि शेयर किया जाए, लेकिन शेयर कैसे किया जाए। यही तमाम बातें जो दिल की बातें होती हैं। पहले प्रोग्राम में भी मैंने आपको यही बात कही थी कि हमेशा ज़िंदगी की बातें, दिल की बातें, अभी जैसे मैंने कहा, उस शख्स से कहें जो कि आपके दिल के करीब हो और उसी से आप ऐसी बातें कह सकते हैं। इसके अलावा क्या हो सकता है? इसके अलावा जनाब, अगर आपका दिल हल्का हो जाता है, आपको कोई अच्छा मशवरा मिल जाता है तो फिर आपका गुबार भी कम हो जाता है। हम जो टेंशन्स में रहते हैं, प्रॉब्लम्स में रहते हैं, मुख्तलिफ़ परेशानियों में रहते हैं, इन परेशानियों को दूर करने का सबसे अच्छा क्या तरीका हो सकता है? सबसे अच्छा तरीका ये है कि हम किसी भी बात पर जिस पे हमें टेंशन है, हमें प्रॉब्लम्स हैं, हमारी ज़िंदगी में परेशानियाँ भरी हुई हैं, तो हाँ, सिर्फ नेगेटिव चीज़ों पे फोकस ना करें।
بلکہ اپنی باتیں کہہ کر یا لکھ کر پھر اس کو بھول جائیں، اور اس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ اگر آپ ایک ہفتے بعد اس اپنے لکھے ہوئے کو دیکھتے ہیں تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ ارے یہ تو میں نے لکھا تھا، لیکن یہ تو میں نے بہت بچکانہ بات کی تھی، یہ سوچ تو میری ایسی تھی، میں تو ایسا نہیں ہوں۔ تو آپ کی اپنی سوچ بھی ہفتوں میں، دنوں میں بدل سکتی ہے، بدل جاتی ہے، اگر آپ کوشش کریں، محنت کریں اور ہمت سے کام کریں۔ اس کے علاوہ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ زندگی میں کوئی کامیابیاں حاصل کرنا چاہتے ہیں، آگے بڑھنا چاہتے ہیں، اس کے لیے مشورے چاہتے ہیں، تو اپنے کسی ایسے ہمدرد سے مشورہ لیجئے یا اس سے مشورہ کیجئے جو کہ آپ کا خیر خواہ ہو، آپ سے محبت کرتا ہو۔ ماں باپ سے بڑھ کر تو ویسے کوئی خیر خواہ نہیں ہوتا۔ اگر آپ کے اچھے بہن بھائی ہیں، ان سے دوستی ہے، کچھ بہن بھائیوں کے ساتھ آپ کی اتنی زیادہ بنتی نہیں ہے، ان کے ساتھ آپ کی اکثر لڑائی ہو جاتی ہے، یا وہ آپ کی باتوں کی شکایت کر دیتے ہیں بڑوں سے، یا کسی سے بھی کر دیتے ہیں، یا پھیلا دیتے ہیں، یا مذاق اڑاتے ہیں، تو پھر آپ اپنے آپ کو ہرٹ کرنے کے بجائے میں کہوں گی کہ کوئی ایسا دوست بنائیں جو کہ آپ کے دل کا راز رکھ سکے۔ چھوٹی عمر میں لڑکیاں اپنی دوستوں سے تمام باتیں کر لیتی ہیں، دل کی باتیں کر لیتی ہیں، لیکن میں آپ کو بتاؤں کہ لڑکیاں جو ہوتی ہیں نا، ان کے پیٹ میں ذرا بات کم ہی ٹکتی ہے۔ اس لیے لڑکیاں آپس میں چھوٹی لڑکیوں کے بجائے آپ اپنی بڑی بہن سے یا اپنی کوئی ایسی دوست ہو جو کہ آپ کو لگتا ہے کہ آپ کی بات آپ کا پردہ رکھتی ہو، اس سے کر لی جائے۔ جناب، دل کی باتیں اس سے کی جاتی ہیں جو کہ آپ کے دل کا، آپ کے ذہن کا، آپ کی باتوں کا پردہ رکھ سکے، آپ کا خیال رکھ سکے، آپ کی باتوں کو اپنے دل میں سنبھالے، آپ کو اچھے مشورے دے، آپ کی لائف میں کوئی چینجنگ لے کر آئے، آپ کو کامیابی پر مبارکباد دے، آپ کو آگے بڑھنے کا حوصلہ دے، ہمت دے، طاقت دے، جو آپ کو روح فرسا اور ایسی حقیقتوں کے بارے میں بتائے جس کے بارے میں آپ کو اندازہ نہیں ہے، آپ کو سیدھی راہ پر چلنے کی تلقین بھی کرے اور لوگوں کے سامنے آپ کا مذاق نہ اڑائے۔ ایسے دل کی باتیں کرنے والے کہاں ملتے ہیں جناب؟ اگر آپ ڈھونڈیں اپنے ارد گرد تو بہت سے لوگ موجود ہوں گے، ان میں سے صرف چند کا انتخاب کیجیے۔ کہا جاتا ہے نا، اگر آپ کے 3 دوست ہیں تو آپ بڑے خوش قسمت ہیں، اگر آپ کے 2 دوست ہیں تو آپ اور بھی زیادہ خوش قسمت ہیں، اور اگر آپ کا صرف ایک دوست ہے تو آپ کم از کم غریب نہیں ہیں۔ آپ کا ایک دوست ہونا چاہیے جو آپ کا ہمدرد ہو، آپ سے محبت کرتا ہو۔ دوست بنائیے لیکن سوچ سمجھ کر، اندھا بھروسہ مت کیجیے گا۔ جناب، دل کی باتیں اسما کے ساتھ میں آپ کو اگر کچھ اچھا لگتا ہے تو کمنٹس میں ضرور بتائیے گا۔ اس کے ساتھ میں بتاتی چلوں کہ میں اسما توحید، اگر آپ مجھے میرے سے کانٹیکٹ کرنا چاہتے ہیں تو ٹیلنٹ کے اس چینل پہ نیچے کمنٹس میں میری ویڈیو کے نیچے سوالات لکھ سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ مجھے آپ RJ اسما آفیشیل پہ بھی جو ہے وہ بالکل کلک کر سکتے ہیں، وہاں پہ بھی آ سکتے ہیں، سوالات کر سکتے ہیں، تو میں آپ کے ساتھ موجود رہوں گی۔ انشاءاللہ تعالی اگلے پروگرام میں پھر آپ کے ساتھ ہوں گی اور مزید کسی اور بات پہ بات کریں گے۔ پہلے اور دوسرے پروگرام میں ہم نے بات کی آپ سے اپنے ڈپریشنز، اپنے پرابلمز کو، دل کی باتوں کو ایک دوسرے سے شیئر کرنے کی۔ تیسرے پروگرام میں ہم کسی اور موضوع پہ بات کریں گے اور آپ سے شیئر کریں گے کہ کون کون سے لوگوں کی دل کی باتیں ہوتی ہیں جو کہ بڑی ہی پرکشش ہوتی ہیں، اچھی ہوتی ہیں، اور لوگ ان سے کیا کچھ سیکھ سکتے ہیں۔ ہو سکتا ہے آپ کی دل کی بات سے کوئی تیسرا فائدہ اٹھا سکے، کچھ سیکھ سکے۔ تو اسی سیکھنے سکھانے کے عمل کو جاری و ساری رکھیں، کیونکہ ہم بھی یہی چاہتے ہیں کہ آپ کامیاب رہیں، آگے بڑھیں اور پاکستان کی ترقی میں اپنا حصہ ڈالیں۔ اس کے ساتھ ہی اسما توحید کو اجازت دیجیے۔ انشاءاللہ اگلے پروگرام میں پھر نئے موضوع کے ساتھ، نئی دل کی باتوں کے ساتھ میں موجود ہوں گی۔ خوش رہیں، خوشیاں بانٹیں، اپنا خیال رکھیے۔ فی امان اللہ۔